बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यादों के आंगन में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरी तरफ से यादों के आंगन के चैनल की तरफ से आप सबको बहुत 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 ईद मुबारक हो। अल्लाह पाक आपको ऐसी हज़ारों ईद देखना नसीब फरमाए। अल्लाह ताला आपके रमज़ान के रोज़े कबूल और मंजूर फरमाए। अल्लाह ताला आपकी फैमिली पे अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। ईद पर कोई भी व्लॉग शेयर नहीं किया क्योंकि ईद से पहले के व्लॉग्स क्लिप्स हैं जो मैं आपके लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि ये मेरी भतीजी की पहली ईद थी तो इस तरह मैंने ईद नहीं मनाई। सिर्फ बच्चों वगैरह ने नमाज वगैरह पढ़ी है, कपड़े वगैरह पहन कर। ज़ाहिर पता दीनों दुनिया तो रखनी पड़ती है। ये एक दिन पहले का क्लिप्स है। मैंने पाए वगैरह लेकर आई थी कि एक दिन सुबह पहले दिन हमने पाए बनाने थे। बच्चों ने कहा कि हमने अच्छा सा नाश्ता करना है, तो मैंने कहा चलो मैं इनको पाए बना कर दे देती हूँ। आप मेरी रेसिपी से लाज़मन बनाइएगा और इंशाल्लाह ताला बहुत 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 अच्छे बनेंगे। आप यकीन करें इतने अच्छे ये पाए बने थे कि मैं आपको बता नहीं सकती। इतने चिपक रहे थे हाथ के, सबने जिसने भी खाए, घर आए हुए मेहमान, घर बच्चों ने, मेरे हस्बैंड ने, जिसने भी खाए उन्होंने मेरी बहुत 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 तारीफ़ की। ये भी मैंने अपनी वालदा से सीखा था। उन्होंने मुझे बताया था कि इस तरह जो है पाए बनते हैं और वो बहुत मज़े के पाए बनाती थी। आज ईद ईद वाले दिन मुझे अपनी वालदा, अपनी भतीजी बहुत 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 याद आई। और सबसे कठिन मरहला वो था कि जब मैंने अपने भाई को ईद वाले दिन फ़ोन किया और उसका ज़ब्त टूट गया। उसके बाद मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हुई कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये मैंने पाए वगैरह एक दिन पहले ही उसको यखनी वगैरह निकाल कर रख ली थी। मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ। पायों में मैंने सिर्फ 4 पाए थे, उसके अंदर मैंने ये देखें, ये मैंने बिल्कुल कंटेनर के अंदर यखनी वगैरह पायों की निकाल कर रखी हुई है। 3-4 चम्मच सौंफ के, 3-4 चम्मच सूखा धनिया और लहसुन अदरक पिसा हुआ डालना है और 2 प्याज आपने साबुत इसके अंदर डालनी है। और वो प्याज जो है, वो प्याज मेन जान है इन पायों की। इसके बाद ये प्याज, ये 2-3 प्याज ये हैं, इनको आपने ब्राउन करना है। और अगर आप घी के अंदर बनाएंगे तो माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे बनेंगे। मैं तो हमेशा घी के अंदर ही बनाती हूँ और कम से कम घी ज़्यादा डालती हूँ क्योंकि पायों का अपना भी घी निकलता है। ये देखें, ये 2 प्याज थी, इसके अंदर यखनी भी थी। ये मैंने एक दिन पहले ही निकाल कर रख ली थी। अब इसको आपने ग्राइंड करना है। ये मेन जान होती है पायों की। ये जो आप लोग कहते हैं ना कि हाथ चिपक रहे थे, इतने गाढ़ा शुरुआत है, ये चीज़ मेन जान है। ये जो 2 प्याज ये यखनी से निकली हैं और ये प्याज जो मैं ब्राउन कर रही हूँ, ये हमने पीसनी है इनके अंदर। इसके बाद जो ये मसाला बनेगा, आप यकीन करें कि आप उँगलियाँ ना चाटते रह जाएँ। तो मेरा आप ये यकीन करिएगा, मुझे दुआएँ देंगे आप। मेरी रेसिपी से इंशाल्लाह ताला एक दफ़ा ज़रूर बनाइएगा। ये लहसुन अदरक मैंने 2-3 चम्मच इसके अंदर दोबारा डाल दी। यखनी के अंदर भी पिसा हुआ लहसुन अदरक मैंने डाला था और इसके अंदर भी डाला। अब ये मैंने प्याज ब्राउन की है और इसके अंदर अब आप मैं उसको ग्राइंड करूँगी, दोनों प्याज को और ये ब्राउन की हुई प्याज को। बस आपने भूनते रहना है। इसकी भुनाई ही मेन उसका इंग्रेडिएंट्स है। ईदें तो हर साल आती हैं, लेकिन इंसान कभी कभी माजी में चला जाता है। रमज़ान आखिरी रोज़ा था और अल्लाह ताला ने अपनी रहमत इतनी बरसाई कि जैसे आसमान भी रो रहा हो, चरिंद परिंद सारे फूल पौधे सारे मेरे धुल गए। इतना अच्छा लग रहा था। मैं अपने हस्बैंड से ये कह रही थी कि जैसे रम अल्लाह ताला भी आसमान से बारिश बरसा रहा और आसमान भी रो रहा है कि रमज़ान हमारे से जुदा हो रहा है। मेरे हस्बैंड भी मुझे यही कह रहे थे कि तुम ठीक कह रही हो। और यकीन करें मेरी आंखों में आंसू आ गए। अगला रमज़ान किसको मिले किसको ना मिले ये हमें तो नहीं पता। ये देखें कि हमारे साथ कितने लोग ऐसे हैं जो नहीं हैं, लेकिन ये रमज़ान में हमें वो इतना याद आए, खासकर मेरी भतीजी। और कुछ लोग ऐसे हैं जिस तरह वो आंटी, मेरी वालदा। ईद वाले दिन तो अपने ज़ाहिर बात है बहुत याद आते हैं। मेरी वालदा मुझे आज इतनी याद आई। अगले साल किसने होना है किसने नहीं, किसने जाना है इस दुनिया से, किसी को नहीं पता। ये सब अल्लाह पाक को पता है। प्याज को अच्छी तरह ग्राइंड कर लें, जो पिसी हुई है उसको भी और जो ब्राउन की हुई है उसको भी, दोनों को आप ब्राउन कर लें। आपने कभी सोच देखा होगा या आपने सुना होगा ना कि उंगलियां आपस में चिपकती हैं जब पाए खाते हैं। ये उसका मेन चीज़ है पायों की। आप यकीन करें मेरी रेसिपी से बनाइएगा एक दफ़ा ज़रूर, बहुत अच्छे बनेंगे।
میں بات کر رہی تھی کہ اگلے سال کس نے ہونا ہے کس نے نہیں۔ رمضان اتنا اچھا گزرا، آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ رہے۔ آج میں ساری رات نہیں سوئی کیونکہ صبح ہسبینڈ نے بچوں نے نماز کے لیے جانا تھا۔ میں نے کہا اگر آنکھ نہ کھلی تو ان کی نماز رہ جائے گی۔ گھر صاف کرنا تھا، لوگوں نے افسوس کے لیے آنا تھا، یہ میں نے گھی کے اندر سب پیاز پسی ہوئی ڈال دی۔ اب آپ نے اس کو اتنا بھوننا ہے کہ یکجان کرنا ہے، یعنی کہ آئل یا گھی اوپر آ جائے۔ اس میں 3-4 مسالے جو ہیں بس وہ جائیں گے، نمک، مرچیں، ہلدی اور سوکھا دھنیا اور زیرہ۔ بس آپ نے اس کو ڈال کر اتنا بھونا، یہ دیکھیں میں مسالے ڈال رہی ہوں سارے اس کے اندر۔ اتنا بھوننا ہے اتنا بھوننا، بس آپ نے کچا پانی اس کے اندر نہیں ڈالنا، بالکل ہلکی آنچ پہ آپ اس کو بھونے جائیں بس۔ نمک مرچی میں نے ذرا زیادہ ڈالی تھی کیونکہ بچوں نے اسپائسی پائے کھانے تھے۔ آج مجھے میری والدہ اتنی یاد آئیں۔ میری والدہ جب زندہ تھی تو ان کی موجودگی میں عید کا دن خاص بن جاتا تھا، جن کی ہنسی گھر کی فضا کو خوش کر دیتی تھی۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ ہو کے بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوتے، آپ کے ارد گرد ہی ہوتے ہیں، لیکن میں نام نہیں لوں گی۔ ان کے لفظوں میں شیرینی نہیں ہوتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ 2 لفظ بھی کہہ دیں تو ساری عمر یا مرتے دم تک یاد رہتا ہے بندہ کہ اس نے مجھے پیار سے 2 لفظ کہے تھے۔ بس یہی زندگی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ پیار سے آرام سے بات کریں اور ان کے ساتھ خوش رہا کریں۔ جو آپ سے پیار کریں آپ ان سے پیار کریں، جو آپ کو عزت دیں آپ ان کو عزت دیں، جو آپ کو دکھ دیں یا تکلیف دیں آپ ان کو اپنی زندگی سے تو کیا اپنی ہر چیز سے دور کر دیں۔ یہ دیکھیں کنٹینر میں نے الٹا دیا ہے، اس کے اندر آپ بالکل ہلکی آنچ کے اندر آپ نے سارا پایوں میں آپ نے چمچ نہیں چلانا، جتنے چمچ لائیں گے اتنے پائے ٹوٹ جائیں گے۔ بس ہلکی آنچ کے اوپر آپ نے، یہ دیکھیں میں بالکل ہلکی آنچ کے آدھے گھنٹے یا پونے گھنٹے کے اندر یہ میلٹ ہو جائے گا اور بالکل یعنی کہ بالکل پک جائیں گے پائے۔ یہ میں نے چنے ابال لیے تھے چنا چاٹ بنانے کے لیے اور فروٹ چاٹ میں ڈالنے کے لیے کیونکہ مہمانوں نے بھی آنا تھا، میں نے کہا بچے بھی کھا لیں گے۔ بس ماشاء اللہ سے پائے اتنے اچھے بنے، یہ دیکھیں بالکل میلٹ ہو گئے۔ ہلکی آنچ پہ میں نے بالکل اسی یخنی میں نے ان کو پکا لیا۔ آپ یقین کریں اتنے اچھے بنے کہ جو آئے تھے انہوں نے بھی اتنی تعریف کی اور میرے ہسبینڈ نے بچوں نے بالکل بہت تعریف کی۔ 4 پائے ماشاء اللہ سے ہمارے صبح کے ٹائم ہی سب ختم ہو گئے۔ بس اگلا دن پھر شروع ہوا، میں نے جلدی جلدی ریڈی میڈ شیر خورما بنایا صبح 6 بجے کے قریب، بچوں کو تیار کپڑے وغیرہ پریس کر کے دیے، ریڈی میڈ بنایا۔ میں نے کہا بچے وغیرہ کھا کر چلے جائیں، پھر اپنے آپ کو گھر صاف کرتی ہوں اپنے آپ کو کیونکہ مہمانوں نے آنا تھا، بچوں نے ناشتہ وغیرہ بھی کرنا تھا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ آپ اپنا خیال رکھیں گے لوگ آپ کا خیال، آپ اپنے آپ کو عزت دیں، لوگوں کو عزت دیں اور ان لوگوں کو اپنی زندگی سے دور کہیں پھینک دیں جو آپ کی عزت نہیں کرتے، جو آپ کو دکھ دیتے ہیں، جو آپ سے حسد رکھتے ہیں۔ لوگوں سے اچھی آپ کی ایک کونے کی تنہائی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ہزاروں عیدیں دیکھنا نصیب فرمائے، آپ کو بچوں کو، آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کو میرے ساتھ اس طرح جوڑے رکھے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز وغیرہ اچھی لگے تو مجھے لائک اور سبسکرائب کریں۔ بچوں کو یہ جلدی جلدی میں اپنے بیٹے کے لیے حافظ قرآن کے لیے شیر خورما ڈال لیتی کہ وہ جلدی تیار ہو جاتا ہے، مجھے پتہ ہے کہ وہ جلدی سے مسجد نکل جائے گا۔ یہ ماشاء اللہ سکھا رہا ہے، یہ بیٹی ہماری تیار ہو گئی۔ آپ کو سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک۔ اللہ پاک آپ کو ایسی ہزاروں عیدیں دیکھنا نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب بچوں کے نصیب اچھے کرے اور ان کو ایسی خوشیوں والی، رحمتوں والی، برکتیں والی عیدیں دیکھنا نصیب فرمائے۔ اللہ حافظ۔